अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आज फिर मैं रात में व्लॉग बना रही हूँ सब बच्चे सुला के। और इस वक्त देखिए कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है, कोई शोर नहीं है। इस वक्त सब सो रहे होते हैं तो बिल्कुल ईजीली व्लॉग बनता है मुझसे। इनफैक्ट अभी काफ़ी लेट हो गया, अभी तकरीबन पौने 2 हो रहे हैं। और पहले मैंने सोचा था कि फ़ौरन ही व्लॉग बना लूँ, लेकिन मैंने कहा थोड़े से काम निपटा लूँ, उसके बाद सुकून से बैठ के मैं आप लोगों से बात करूँगी। मुझे लगता है ये वाला जो टाइम होता है ना, ये हर इंसान के लिए वो टाइम होता है कि जिसमें वो लेट के ना ये सोच रहा होता है कि अल्लाह मैं अपनी मुश्किलों से कैसे निकलूं। या वो इस वक्त बहुत थकावट फील कर रहा होता है कि उसको लग रहा होता है कि यार मेरी कोई दुआएं कबूल नहीं हो रही, कोई तहज्जुद पढ़ रहा होता है, कोई जो है अपने ही आप से बात कर रहा होता है। इस वक्त मोस्टली मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग जो है ना इस टाइम पर, मतलब जो मिडनाइट होती है ना, इस टाइम पर बैठ के अपने बारे में सोचते हैं कि हम किस मुश्किल में। अल्लाह ताला जानते हैं कि आप थक चुके हैं, और अल्लाह को ये भी पता है कि इस वक्त आपका दिल बहुत परेशान है। और कभी कभी देखिए हमें लगता है कि यार हमें कोई नहीं सुन रहा, हमें कोई समझ नहीं रहा, कोई हमारी मुश्किल देख ही नहीं रहा। लेकिन अल्लाह ताला देखिए हमें उस वक्त भी सुन रहे होते हैं जब हम कुछ मुंह से नहीं बोलते हैं, या जब हमारा दिल बहुत घबरा रहा होता है, कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या सिचुएशन है, तब भी अल्लाह ताला हमें सुन रहे होते हैं। उनको पता होता है कि हम क्या फील कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि दुनिया जो है ना हमारी तकलीफ नहीं देख सकती, लेकिन अल्लाह ताला को तो सब कुछ पता है। अल्लाह तो सब जानते हैं। अल्लाह ताला ने तो देखिए कहीं भी ये नहीं लिखा कि मैं अपने बंदों को मुश्किलात नहीं दूंगा। अल्लाह ताला ने ये कहा है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है, यानी मुश्किलें आएंगी। क्योंकि जब हमें लगता है ना कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो हम मायूस हो जाते हैं। और हमारी दुआओं की जो शिद्दत होती है ना, वो भी कहीं ना कहीं कम होना शुरू हो जाती है। सबके साथ होता होगा। लेकिन अल्लाह ताला पता है क्या कहते हैं? अल्लाह ताला कहते हैं मुझसे मांगते रहो और मैं ही तो दूंगा। और कौन देगा हमारी दुआएं, और कौन कबूल करेगा? अल्लाह ताला ने कहा मुझ पे यकीन रखो और सब्र करो। क्यों? क्योंकि इस सब्र के बाद ना हमें वो सिला मिलेगा जो हमने सोचा भी नहीं होगा। तो बस फिर हमें सब्र रखना है और हमें अल्लाह से ही बात करनी है। क्योंकि अल्लाह ने कहा है कि मैं सबकी बात सुन रहा हूँ, मैं सबकी दुआएं सुन रहा हूँ और मैं सबकी दुआएं कबूल करूँगा। लेकिन उसका एक मुकर्रर वक्त है। हो सकता है जो अभी हम मांग रहे हो वो अभी के लिए हमारे लिए अच्छा ना हो, वो कल को हमें इतनी बेहतरीन शक्ल में मिले जितना हमने सोचा भी नहीं था। ये बात हमेशा याद रखें कि अल्लाह ताला ने ही हमें संभाला हुआ है, और हमारे जो मसले हैं उनको भी अल्लाह ताला ने ही संभाला हुआ है। ठीक है? अल्लाह ताला किसी को भी उतनी मुश्किलें नहीं देता जितना बंदा संभाल ना सके। कहते हैं ना कि बर्दाश्त ना कर सके। कभी कभी इंसान की बर्दाश्त बिल्कुल टूटने लगती है कि उसको लगता है अल्लाह ताला मेरी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही, कोई भी दुआ कबूल नहीं हो रही। जब हम अल्लाह ताला से कुछ मांगते हैं ना, तो अल्लाह ताला वो एक एक दुआ सुनते हैं। चाहे वो हम प्रॉपर मुंह से मांग रहे हो या हम चुप रह के मांग रहे हो, हमारी एक एक चीज़, हमारा एक एक गम, हम लोग किस चीज़ को लेके परेशान हैं। मतलब मोस्टली क्या होता है कि जब हम परेशान होते हैं ना, तो हम मायूस होना शुरू होते हैं और हम कहते हैं कि हमारी दुआ अल्लाह ताला कबूल क्यों नहीं कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला सबकी दुआ कबूल करते हैं, सिर्फ उसका एक वक्त होता है। क्या पता आपकी दुआ कल सुबह कबूल हो जाए, हो सकता है कबूल हो चुकी हो, वो चीज़ बस आपको मिलना रहती हो। और जो इंसान अल्लाह ताला पे बिल्कुल तवक्कल रखता है ना कि बस मेरे सारे मसलों का हल है ही अल्लाह ताला के पास, और यही है, ठीक है, हम लोग तो कुछ भी नहीं है, आज जिंदा है कल ना हो, हमें तो ये भी नहीं पता। तकरीबन कह ले जब से मैं ब्लॉग्स बना रही हूँ तब से कह ले मुझे कोई 10-15 इस तरह के मैसेजेस आए हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती और हम मायूस हो चुके हैं। तो नहीं हो मायूस यार, बिल्कुल मत हो। मायूसी तो अल्लाह ताला को बिल्कुल भी नहीं पसंद है। जब आप अल्लाह ताला पे भरोसा रखेंगे ना, तो फिर देखिएगा आपकी दुआएं अल्लाह ताला किस तरह कबूल करते हैं। और आप ये वाला जो टाइम है ना, ये जो फेस आपका चल रहा है दुख दर्द वाला, ये आप बिल्कुल भूल जाएंगे। मैंने देखा है कि अल्लाह ताला ज़िंदगियाँ बदलते हैं, ठीक है, और लिटरली बिल्कुल ऐसे ही बदलते हैं जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि मैं तुम्हें ऐसी जगह से दूंगा जिसका तुमने गुमान भी नहीं किया होगा। और ये बात बिल्कुल सच है, बिल्कुल सच है कि अल्लाह ताला इस तरह वसीले बनाते हैं कि एक मिनट को फील होने लगता है कि यार हम तो इतने गुनहगार हैं, इतने गुनहगार हैं, और अल्लाह ने हम पे इस तरह का करम कैसे कर दिया कि अल्लाह ताला हमने तो इतना मांगा भी नहीं था और आपने हमें इतना नवाज दिया। ये मैं आपको वो बता रही हूँ जो मैंने खुद की लाइफ में लोगों की ज़िंदगियाँ बदलते हुए देखा है।
تو یار دل خراب مت کرو، دل چھوٹا مت کرو، اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اللہ ہر مشکل سے نکال دیتے ہیں، ہر مشکل سے نکال دیتے ہیں۔ صرف اللہ تعالیٰ سے مانگے، صرف اللہ پہ بھروسہ کریں، کوئی انسان کسی کی مدد نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی آپ کی مدد کرنے کو بڑھ رہا ہے نا، تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی اس کے دل میں یہ چیز ڈالی ہے، وہ خود سے نہیں آ رہا۔ چیز کا اندازہ ہے کہ جب جو ہے انسان بہت دکھی ہوتا ہے نا، تو اس کو زیادہ دکھی کرنے میں جو ہے نا اس کے ارد گرد کے لوگوں کا ہاتھ ہوتا ہے، چاہے وہ اس کے دوست ہو، اس کے رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو، کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ ساتھ نہیں دیتے۔ تو آپ کو کسی کے ساتھ کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی لائف میں اچھے لوگ ہیں تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہیں، اور اگر کوئی آپ کی لائف میں برا کر رہا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہے۔ دیکھیں، ہر کام میں مصلحت ہے اللہ تعالیٰ کی، ہر چیز کے پیچھے جو ہے نا کوئی مقصد ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ سکھانا چاہ رہے ہوتے ہیں، اسی لیے الگ الگ طرح کی سچویشن دے رہے ہوتے ہیں۔ انفیکٹ میں آپ کو ایک بہت اچھی چیز بتاتی ہوں، ہم لوگ کتنی تسبیحات پڑھتے ہیں، اذکار کرتے ہیں، تو اسی طرح میں آپ کو جو ہے تسبیح بتاتی ہوں جو میں خود کرتی ہوں۔ میں نے کہیں سے سنی نہیں تھی، یہ میں نے خود سے شروع کی تھی، اور اس چیز سے نا الحمدللہ میرا اللہ تعالیٰ سے اس طرح کنیکشن بنا ہے کہ باقاعدہ فیل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے۔ آپ کچھ بھی نہیں کریں، ٹھیک ہے، آپ کو کوئی تسبیح کاؤنٹر لینے کی ضرورت نہیں ہے، تسبیح بھی لینے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو جب لگے نا کہ یار دل آپ کا بالکل ایسا ہو رہا ہے، بہت ہیوینس فیل ہو رہی ہے، اور لگ رہا ہے کہ سب چیزیں خراب ہو گئی ہیں، اور بہت ایکسٹریم دل پریشان ہے، تو آپ نے آنکھیں بند کرنی اور صرف اللہ اللہ بولنا ہے۔ اللہ اللہ جتنے پیار سے آپ بول سکتے ہیں نا، آپ نے وہ بولنا ہے، اور اس لیول تک بولنا ہے جب آپ کو اللہ سے کنیکشن فیل ہونے لگے۔ آپ بولتے جائیں، ایک ٹائم پر آ کر نا آپ کو لٹرلی ایسا کنیکشن فیل ہوگا کہ آپ کو لگے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری باتیں سن رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ میرا خود کا آزمایا ہوا کیا ہے، میں یہی کرتی ہوں۔ آپ لوگ یہ ضرور ٹرائی کرے گا اور مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ آپ لوگ کو کنیکشن فیل ہوا یا نہیں ہوا، کیونکہ اس سے بہت کلیئرلی کنیکشن فیل ہوتا ہے۔ اس میں کوئی کاؤنٹنگ آپ نے نہیں کرنی، آپ نے صرف اللہ اللہ بولنا ہے، اور ایک ٹائم پر آ کر آپ کو خود سے کنیکشن فیل ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور جن لوگوں نے مجھے کامنٹ کیا ہے تو ان کے لیے بھی یہ میسیج ہے کہ آپ لوگوں کو دل بالکل چھوٹا نہیں کرنا، انشاءاللہ آپ لوگ کی اللہ تعالیٰ نے دعائیں سننی ہیں، تو پریشان نہیں ہونا ہے، کسی بھی چیز سے آپ لوگ کو گھبرانا نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ ساتھ ہیں تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہماری ہر چیز پہلے سے ہی سیٹ کی ہوئی ہے نا، صرف ہمیں مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ ہمیں نہیں بھی مانگنا آتا نا، صرف اگر ہم صرف یہ توقع کر لینا کہ اللہ تعالیٰ آپ نے دینا ہے، میں بہت پریشان ہوں، آپ سنبھالیں، میں بہت پریشان ہوں، آپ نے مجھے مسئلوں میں سے نکالنا ہے، تو پھر دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں کس طرح کا سکون ڈالتے ہیں اور آپ کے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ بات یار کہ مشکل وقت، یہ برا وقت، یہ جو ٹف ٹائم چلتا ہے، یہ گزر جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ گزرنے کے لیے ہی آتا ہے، یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ جیسے رات ہوتی ہے نا پھر صبح ہوتی ہے، تو بس اسی طرح ہے کہ جب ٹف ٹائم ہوتا ہے تو آپ لوگ سمجھ لیں کہ رات ہے، اور انشاءاللہ صبح تو پھر ہونی ہی ہونی ہے، انشاءاللہ سب کی زندگیوں میں ہونی ہے۔ باقی میں اپنا بلاگ جو ہے بس اینڈ کرنے لگی ہوں، کیونکہ اب مجھے بھی نیند آنا شروع ہو گئی ہے، اور اللہ آپ سب کو بہت بہت خوش رکھے۔ میرے لیے بھی بہت دعا کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آسانیاں پیدا کرے میرے لیے بھی، آپ لوگ کے لیے بھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، لائک شیئر سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔